तो दोस्तों ये वाली जो 2 चीज़ें हैं, अगर हम लोग इनके ऊपर मनोवन जो है वो अमल करते हैं, इसकी जो मंशा है उसके मुताबिक इनके ऊपर अमल करते हैं, तो ज़िंदगी की 99% प्रॉब्लम जो होती हैं, उलझनें, टेंशनें जो होती हैं, वो खुद ही खत्म हो जाती हैं। एक छोटा-सा वाकया मैं इन्हीं दोनों चीज़ों को लेकर के मैं आपसे शेयर करता हूँ, लेकिन इससे पहले एक छोटी-सी गुज़ारिश जो कि मैं रूटीन में करता हूँ कि ये वाली जो हमारी यूट्यूब फैमिली है, ये बहुत ज़्यादा ग्रो कर रही है, अल्हम्दुलिल्लाह आपके तावन से। तो अगर आप अभी तक इस वाले चैनल का हिस्सा नहीं है, यानी कि आपने इस वाले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, तो फ़ौरन से पहले इसको सब्सक्राइब कर लें और साथ दिया हुआ जो छोटा-सा घंटी का बटन है, उसको भी हल्का-सा पुश कर लें। इससे ये होगा कि जो भी नई वीडियो इस चैनल से अपलोड होगी, सबसे पहले आप तक पहुंचेगी। तो अभी चंद ही दिन पहले का वाकया है कि एक साहब जो हैं वो मेरे पास आते हैं, उनके हाथ में कुछ कागजात होते हैं और उन कागजात को उसने मेरे से अटेस्टेड करवाना होता है, वेरीफाई करवाना होता है। यानी कि वही 2 चीज़ें, उनके जो फ़ायदे हैं वो मैं भी आपसे शेयर करता हूँ। अब वो साहब जो हैं वो कागजात मुझे देते हैं, मैं कागजात को देखता हूँ, उम्र लिखी हुई होती है 94 साल, लुक वाइज वो लग रहे होते हैं 70 या 72 साल। अब एक ज़हन के अंदर एक, जैसे होता है ना कोई बंदा मशकूक होता है, ज़ाहिर बात है मेरी ज़िम्मेदारी है, मैंने उनको वेरीफाई करना है उन कागजात को। तो मैंने कहा यार ये जो उम्र और नाम लिखा हुआ है ये तुम्हारा ही है? कहने लगा जी सर मेरा ही है। मैं कहा यार लुक वाइज तो आप जो है वो माशाल्लाह से फिट हैं और उम्र आपकी लिखी हुई है 94 साल। 94 साल की उम्र का जो बंदा होता है वो तो बाबा होता है, तो आप तो बाबे नहीं हैं, लिहाजा कोई ना कोई तो गड़बड़ है। कहने लगा सर नहीं ऐसी बात नहीं है, ये सारा कुछ मेरा ही है और मेरी उम्र भी 94 साल ही है। बस ये अल्लाह ताला की ख़ास मेहरबानी है, ख़ास करम है कि मैं लुक वाइज जो है वो आपको 72 या 75 साल का लगता हूँ और वाक़यातन मैं महसूस भी ऐसे ही करता हूँ कि मेरी एज जो है वो 70 या 72 साल की है। खैर फिर गपशप शुरू हो गई। मैंने पूछा यार इसका फिर राज क्या है? हम लोग जो हैं वो तो अभी बहुत पीछे हैं आपकी उम्र से, तो अभी से काफ़ी चीज़ें जो हैं वो शुरू हो गई हुई हैं, इनके जो एज फैक्टर होते हैं वो शुरू हो गए हुए हैं। तो तब फिर उसने अपनी सेहत का जो सीक्रेट था वो मेरे से शेयर किया और जब मैंने पूरी चीज़ों का बगौर जायज़ा लिया, देखा, तो आज आके यही 2 चीज़ें निकली जो अभी आपसे मैं शेयर करने वाला हूँ। कहने लगा सर मैं एक तो इस तबीयत का हूँ कि हर टाइम हंसना मुस्कुराना मेरी आदत है। बड़ी से बड़ी टेंशन भी मेरे सामने होती है ना, तो उस टेंशन के सामने खड़े होकर मैं हंस रहा होता हूँ, मुस्कुरा रहा होता हूँ। मैंने वजह पूछी, मैं कहा यार टेंशन के सामने खड़े होकर मुस्कुराने की वजह, यानी कि इसके पीछे क्या राज है? तो कहने लगा सर टेंशन तो टेंशन रहनी है, यानी कि जो प्रॉब्लम है, जो मसला है, उसने तो रहना है। मेरे रोने से या हंसने से उसने ख़त्म नहीं होना, उसने सुलझना नहीं है। तो फिर मुझे क्या ज़रूरत है कि उसके सामने मैं खड़ा होकर रोऊं? मैं फिर भी हंसता रहता हूँ और कोशिश कर रहा होता हूँ कि ये वाली जो टेंशन है इसको मैं सुलझा सकूँ। टाइम लगता है, सुलझ जाती है। अब मैं उसको रो के सुलझाऊँ या हंस के सुलझाऊँ, जो टाइम लगना है वो तो लगना ही लगना है। तो फिर मैंने उससे पूछा कि यार इसके अलावा भी कुछ होगा, यानी कि आपकी जो खुराक है उसके अंदर भी कुछ स्पेशल होगा? तो कहने लगा सर मेरी जो एक आदत और भी है, लेकिन मुझे बताते हुए थोड़ी शर्म आ रही है। मैं कहा, यार वो भी बता दो, मेरे काम आ जाएगी। तो कहने लगा सर कभी आपने मीसना बंदा देखा है, कुआं? मैं कहा जी बहुत सारे। कहता मेरी जो तबीयत है वो इसी टाइप की है, यानी कि लोग मुझे मीसना भी कहते हैं। बस यही 2 चीज़ें जो है ना वो मेरी ज़िंदगी का, यानी कि मेरी सेहत का जो सीक्रेट है, यही 2 चीज़ें हैं कि एक मैं मुस्कुराता रहता हूँ और दूसरा मैं मीसना हूँ। तो फिर मैंने खुराक के हवाले से भी पूछा, कहने लगा सर खुराक तो वही जो आप लोग भी खाते हैं। खैर वो जो उसका काम था वो मैंने किया, वो चला गया और बाद में मैं काफ़ी देर तक यही सोचता रहा कि ये जो मीठनापन होता है इसका फ़ायदा क्या होता है? और तब मेरे ज़हन में आया कि वाक़ई कि मीसना बंदा जो होता है ना ही तो वो कोई लॉस करता है, फिज़िकली फिट रहता है और मेंटली तौर के ऊपर भी उसकी सेहत जो होती है वो काफ़ी ज़्यादा फिट होती है। आपने देखा ना कि टेंशनें होती हैं, जैसा कि नौकरी का चला जाना, बिजनेस उसके लॉसेस, कस्टमर्स का कम हो जाना, लड़ाई झगड़े, इस टाइप की जितनी भी चीज़ें होती हैं ये बंदा जज्बात में आकर के करता है। और मीसना बंदा जो होता है वो कभी भी जज्बाती फैसला नहीं करता, फौरन से एक्शन का रिएक्शन नहीं देता। यानी कि आप उसको डांटेंगे, कुछ ऐसा कहेंगे ना, तो उसके चेहरे के ऊपर वही मिश्रापन, यानी कि हल्की हल्की मुस्कुराहट, दिल के अंदर जो मर्जी चल रहा हो
لیکن چہرے کے اوپر مسکراہٹ ہوتی ہے، ٹائم کو وہ گزار لیتا ہے، اور اسی ٹائم کو گزارنا ہی ایک فن ہوتی ہے. ادروائز وہ جو چھوٹا سا ایکشن ہوتا ہے، اس کا جو ری ایکشن ہم لوگ دیتے ہیں، وہ سارے کا سارا ملبہ جو ہوتا ہے، سارے کا سارا گان، ساری کی ساری ٹینشنیں جو ہوتی ہیں، وہ ہمارے سر کے اوپر آ کے پڑ جاتی ہیں. اس سے پھر زندگی جو ہوتی ہے وہ ڈسٹرب ہوتی ہے. تو میں ایک چھوٹی سی ایگزامپل کے ساتھ، یعنی کہ ایک چھوٹی سی اسٹوری کے ساتھ آپ کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں. ایک شیر اور ایک خنزیر دونوں ایک جنگل کے اندر رہ رہے ہوتے ہیں. اب شیر تو ظاہر بات ہے جنگل کا بادشاہ ہے، سارے جانور اس کو جانتے ہیں، لیکن خنزیر کو کوئی جانور نہیں جانتا. خنزیر جان بوجھ کے آئے دن آئے دن آئے دن شیر کی جو زندگی ہوتی ہے اس کے اندر مداخلت کرتا ہے، چھیڑ چھاڑ کرتا ہے، تاکہ شیر جو ہے وہ میرے سے لڑے، مجھے مارے. لیکن شیر لڑنے سے اوائڈ کرتا ہے، اس والے واقعے کو اگنور کر دیتا ہے، یعنی کہ وہ بھی اس کی چھیڑ چھاڑ ہوتی ہے خنزیر کی، اس کو اگنور کر دیتا ہے. پھر ایک دن جو ہے وہ یوں ہوتا ہے کہ خنزیر اپنے منہ سے شیر کو کہتا ہے کہ میرے سے لڑو، مجھے مارو، زخمی کرو. تو شیر آگے سے جواب دیتا ہے کہ میں اتنا بھی پاگل نہیں ہوں، کم عقل نہیں ہوں کہ میں تیرے سے لڑوں. میری ایک پہچان ہے، میرا ایک نام ہے، جنگل کے جانور مجھے جانتے ہیں، میں اس جنگل کا بادشاہ ہوں. میں تیرے سے لڑوں؟ اگر میں تیرے سے لڑتا ہوں تیرا کچھ نہیں جانا، میرا بہت بڑا لاس ہو جانا ہے. سبھی جانور جو ہیں وہ سوچیں گے میرے بارے میں، یعنی کہ میری ذات کے بارے میں، کہ میں بادشاہ ہوں. ایک کم عقل ایک چھوٹے سے جانور کو میں نے مارا ہے. تو خنزیر نے کہا، یعنی کہ سور نے کہا کہ اگر آپ ایسا نہیں کرتے، یعنی کہ میرے سے نہیں لڑتے، تو پھر میں بتاؤں گا کہ بادشاہ سلامت جو ہیں، شیر جو ہے وہ میرے سے ڈرتا ہے، میرے سے لڑائی نہیں ہے. تو شیر نے جواب دیا کہ یہ جو آپ کے جھوٹ کی وجہ سے مجھے ندامت کا سامنا کرنا پڑے گا، میں اس کو فیس کر لوں گا، لیکن میں ایسا نہیں کروں گا. تو موسٹلی ہمارے ساتھ ایسا ہی ہوتا ہے، یعنی کہ بہت ساری پرابلمز یہیں سے شروع ہوتی ہیں جو کہ ہماری زندگی میں آتی ہیں. سامنے والا بندہ جو ہوتا ہے وہ ڈیزرو بھی نہیں کر رہا ہوتا، اس کی اتنی حیثیت نہیں ہوتی کہ ہم لوگ اس کے منہ لگیں. ہر لحاظ سے وہ ہم سے بہت چھوٹا ہوتا ہے، عقل وائز، قد وائز، فائنینشلی، ہر لحاظ سے وہ چھوٹا ہوتا ہے، لیکن ہم لوگ جو ہے وہ کار گزرتے ہیں. اور وہ کار گزرنے سے جو زندگی کے اندر ہارڈلز آتی ہیں، جو کہ کافی دیر تک زندگی کے ساتھ چلتی رہتی ہیں. میسنا طبیعت کا جو بندہ ہوتا ہے وہ ایسا نہیں کرتا. یہ وہی لوگ کرتے ہیں کہ جو ایکشن ہوتا ہے اور فوراً سے ری ایکشن دیتے ہیں. لیکن جو میسنا طبیعت کے لوگ ہوتے ہیں وہ اگر ری ایکشن دیتے بھی ہیں تو کافی دیر کے بعد، یعنی کہ سوچ سمجھ کے دیتے ہیں، یا پھر اس کو اگنور کرنا جانتے ہیں. تو یہ والی جو دو خوبیاں ہیں یہ تو ہر زندگی کا حصہ ہونی چاہیے. جن خوبیوں کی وجہ سے بندہ 94 سال کی عمر میں جا کے بھی فٹ رہ سکتا ہے. کیونکہ ہر بیماری کا آغاز جو ہے وہ، بہت ساری بیماریاں اس طرح کی ہیں کہ جن کا آغاز ہی سٹریس سے ہوتا ہے، یعنی کہ مینٹلی دباؤ سے ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو ہر لحاظ سے اپنے حفظ و ایمان میں رکھے. مجھے دیں اجازت. اللہ حافظ.